बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम सच बोलो के साथ मैं हूं साकिब सलीम कुरैशी। आज के प्रोग्राम में बात होगी पीडीएम के होने वाले जलसों के हवाले से कि लाहौर में जो एक तारीखी जलसे के दावे किए गए वो जलसा कितना कामयाब था, पीडीएम आखिर चाहती क्या है। और इस दौरान इमरान खान को बड़ा पुरमुतमईन हमें नज़र आया कि इमरान खान इतने मुतमईन थे कि वो बनी गाला में अपने कुत्तों के साथ या अपने पालतू जानवरों के साथ हमें खेलते हुए नज़र आए। इमरान खान का अपने पालतू जानवरों को खाना खिलाने की जो फुटेज थी, जो तस्वीर थी, वो इतनी ज़्यादा वायरल हुई कि जिसके बाद हमने देखा है कि अपोजिशन ने बहुत ज़्यादा शोर शराबा भी किया। लेकिन पीडीएम के होने वाले जलसे में जो मुतालबात थे वो वही बात हमें बार बार नज़र आई कि सिर्फ हुकूमत जालसाज है, हुकूमत सेलेक्टेड है और हुकूमत को जाना चाहिए। मज़ीद तारीखों के नए ऐलानात नहीं किए गए, सिर्फ ये कहा गया कि जनवरी और फरवरी के अंदर जो लॉन्ग मार्च है वो इस्लामाबाद की जानिब किया जाएगा। क्या हकीकत है, क्या फसाना है, आखिर पीडीएम क्या चाहता है, इस पर आज के प्रोग्राम में बात होगी। साथ प्रोग्राम में बात होगी पाकिस्तान में इंसानी हुकूक की जो एक वजारत है शेरी मज़ारी की, वो क्या कर रही हैं, फिर ख़वातीन की जो हुकूक के बिल बनाए गए हैं वो क्या कर रहे हैं। इस तरह के बहुत से ऑर्डिनेंस जिस पर आज के प्रोग्राम में बात होगी कि आखिर हुकूक नस्वा की जिस तरह बेरमती की जा रही है और जो बिल यहाँ बनाए गए हैं वो क्या सिर्फ नाम के लिए ही महदूद है। रियासत मदीना में आज भी ख़वातीन की जो तजलील है वो जारी है, आखिर क्या वजह है कि उस पर अब तक कंट्रोल नहीं किया जा रहा। इन सब पर बात करने के लिए मेरे साथ मौजूद है स्टूडियो में पाकिस्तान के सीनियर सहाफ़ी हैं, सीनियर तजियाकार और सीनियर एंकर हैं जनाब जरदारी साहब। बहुत शुक्रिया जरदारी साहब आपका। जी बहुत शुक्रिया जरदारी साहब, आपसे मैं सबसे पहले जानना चाहूँगा कि पीडीएम का जो एक तारीखी जलसे के दावे किए गए लाहौर में कि मीनार पाकिस्तान पर जो एक बड़ा जलसा किया गया, नज़र तो यही आ रहा था कि शायद वो जलसा इतना बड़ा नहीं है जितने दावे किए गए। आप इस जलसे को कैसे देख रहे हैं? क्या ये जलसा रिकॉर्ड कायम कर गया है इमरान खान साहब के जलसे के हवाले से, या फिर इसने कोई तारीख रकम की है? जी साकिब साहब बहुत शुक्रिया। मैं इस हवाले से मेरे दो नुक्ते नज़र हैं जो आपका सवाल है कि ये जो जलसा है ये अददी लिहाज से कितना बड़ा जलसा है। तो ये इस तरह हम इसको जलसे को मुकम्मल तौर पर नाकाम भी नहीं कह सकते, क्योंकि पीडीएम के जो जलसे हम देखते आए ये उन जलसों की सीरीज़ का आखिरी जलसा था, क्योंकि लाहौर में होने की वजह से ये फोकस में ज़्यादा रहा, मीडिया के में भी, सियासी पार्टियों की नज़र में भी, हुकूमत के भी और आवाम के भी। तो इस हवाले से ये नहीं है कि हम इसको नाकाम जलसा कहेंगे, ठीक जलसा रहा इनका। लेकिन उसके साथ साथ जो मैं इस पर एक बात कहूँ कि जिस अंदाज से हुकूमत इसको नाकाम कह रही है, असल में हुकूमत ख़ुद आज भी उस जलसे को मरने नहीं दे रही। आज सुबह ही मैंने एक टीवी चैनल पर हेडलाइंस देखी, उसमें से 6 हेडलाइंस में से जो धरने के कामयाबी के हवाले से थी वो टोटल 2 थी हेडलाइंस। एक पीडीएम की जिन्होंने 31 जनवरी की डेडलाइन दी है, और फिर कुछ धरने जलसे के हवाले से 4 से 5 हेडलाइंस उन वज़रा की थी जो हर के अलग अलग हेडलाइंस थी, और हर कोई यही कह रहा था कि ये जलसा नाकाम हुआ, जलसा नाकाम। मतलब जलसे का डंडोरा इतना पीडीएम नहीं पीट रही जितना खुद हुकूमत पीट कर उसका डंडोरा बजा रही है। तो एक चीज़ तो ये। दूसरी चीज़ ये, हमारे यहाँ सोसाइटी में पॉलिटिकल हमारे इस एटमॉस्फेयर में ये बहुत बड़ा अलमिया है कि हम लोगों के हुजूम को देखकर ये फैसला करते हैं कि ये जलसा कामयाब है या नाकाम। दुनिया के अंदर इस तरह का पॉलिटिकल एक्टिविज्म इस तरह नहीं जज किया जाता। आप 2 बंदे भी एहतजाज कर रहे होते हैं वाइट हाउस के सामने, या लंदन में आप देखें उधर तो हाइड पार्क के सामने बहुत सारी जगहों पर एहतजाज होते हैं, चंद लोग होते हैं, उनकी बात को वज़न दिया जाता है, उनकी बात को तोला जाता है, उनकी बात को अहमियत दिया जाता है। ये नहीं देखा जाता कि कितने लोग हैं। हमारे यहाँ ये अलमिया है कि अगर बड़ा जलसा है तो फिर आप सही हैं, अगर कम लोग हैं तो मतलब आप नाकाम हैं। तो ये इसमें मैं समझता हूँ कि 2 राय नहीं है, ये हमारे एक बीमारी है, ये हमारी जो सियासी बीमारी हमारे अंदर मौजूद है, ये उसकी वजह से है। लेकिन जी, जैसा आपने खुद कहा कि पीडीएम के जलसे को ज़िंदा रखा जा रहा है, तो आखिर हुकूमत की पॉलिसीज़ है क्या? बड़ी ज़बरदस्त आपने बात की है कि बात की अहमियत होनी चाहिए, बात करने वाले की अहमियत होनी चाहिए कि कौन किस वज़न के साथ बात कर रहा है। लेकिन बात तो वही है कि जो हमें कंटेनर पे या फिर हमें जलसा गाह के ऊपर जो लोग खिताब करते हुए नज़र आते हैं उनकी अपनी क्रेडिबिलिटी क्या रह गई है। बहरहाल इस पर भी आपसे जानना चाहूँगा। साथ ये जानना चाहूँगा जो अल्फाज इस्तेमाल किए गए, और पीडीएम के जलसों को हम ये देख रहे हैं कि पहले नवाज शरीफ का बयानिया एस्टेब्लिशमेंट के ख़िलाफ़ रहा है, और अब जो हमें बयानिया नज़र आ रहा है जो एएनपी की जानिब से नज़र आ रहा है बार बार, जैसे महमूद अचकज़ई साहब ने जो अल्फाज इस्तेमाल किए लाहौरियों के लिए भी, और कराची में जो अल्फाज इस्तेमाल किए थे, तो अब ऐसा तो नहीं कि महमूद अचकज़ई का बयानिया भी जो है वो पीडीएम कहेगी कि ये पीडीएम का बयानिया नहीं है। आखिर ये बयानिए पीडीएम के प्लेटफॉर्म से ही क्यों इस्तेमाल किए जा रहे हैं? साकिब साहब, हमने पिछले प्रोग्राम में भी यही चीज़ डिस्कस की थी, और उस पर मैंने ये कहा था कि ये 11 की 11 जमायतें और उनके 11 सरबराहान एक ही कंटेनर, एक ही स्टेज पर मौजूद होकर अपने अपना बयानिया
آ کر بتاتے ہیں، اپنے اپنے نیریٹو پہ چل رہے ہیں، اپنے اپنے آئیڈیالوجی پہ چل رہے ہیں۔ اختر مینگل صاحب کی آپ اسپیچ دیکھ لیں، اس کی الگ ہوتی ہے، مولانا صاحب کی الگ ہوتی ہے، مریم نواز کی الگ ہوتی ہے، بلاول ایک محتاط انداز میں کرتے ہیں، پھر چکزئی صاحب کی، مطلب آپ ہر کسی کے دیکھ لیں، ہر کوئی اپنی اپنی ایجنڈا کو یہاں رکھ رہا ہے اور اپنے اپنے جو ان کی پارٹی کے لوگ ہیں، جو ان کی آئیڈیالوجی پہ چلنے والے، ان کو ایڈریس کر رہا ہوتا ہے۔ ان کا کوئی مقصد نہیں ہوتا کہ سامنے، اب یعنی کہ آپ یہ خود سوچ لیں کہ ایک لیڈر جو لاہور کے اندر کھڑا ہو کر لاہوریوں کو یا پنجاب سے باقی شہروں کے آئے ہوئے لوگوں کو ایڈریس کر رہا ہو اور وہاں وہ پنجابی کو گالی دے رہا ہو، تو اس سے آپ خود اندازہ لگا لیں کہ وہ ان لوگوں کو خطاب نہیں کر رہا تھا جو سامنے موجود تھے، بلکہ وہ اپنے ہی ان نظریے کے پر چلنے والے لوگوں کو خطاب کر رہا تھا۔ تو اس حوالے سے تو ہم دیکھ رہے ہیں کہ 11 نظریات کے ساتھ پی ڈی ایم چل رہی ہے، لیکن پی ڈی ایم جو متفق ہے وہ یہ کہ 31 جنوری تک انہوں نے ٹائم دیا ہے کہ وزیر اعظم صاحب استعفیٰ دے دیں، نہیں تو پھر 1 فروری کو ان کا ایک سربراہی اجلاس ہوگا جس میں لانگ مارچ کی تاریخ دی جائے گی، لیکن ابھی تک استعفے جمع ہو رہے ہیں اور استعفے 31 دسمبر تک جمع نہیں ہو رہی۔ لگ تو یہی رہا ہے کہ جیسے عدالتوں میں جب آپ جاتے ہیں تو ملزمان کو ملتی ہے تاریخ اور تاریخ پر تاریخ، تو جلسوں میں موجود لوگ بھی اور پی ڈی ایم کے جو بھی سربراہان ہیں، بہرحال صدر پاکستان تو مولانا فضل الرحمان صاحب نہ بن سکے، لیکن پی ڈی ایم کے صدر ضرور بن گئے، تو ان کو یہ کہلوانے میں شاید خوشی بھی محسوس ہو رہی ہے، اور پھر وہ بھی دے رہے ہیں تاریخ پر تاریخ کہ اگلا اجلاس اس پر تاریخ، پھر اگلے اجلاس پر ایک اور نئی تاریخ۔ 31 جنوری کی تاریخ کی آپ نے باتیں کی ہیں کہ ظاہر ہے وہاں سے بیانات بھی آ رہے ہیں۔ آپ کو کیا لگ رہا ہے کہ عمران خان صاحب تو نواز شریف کو نااہل کرانے میں کامیاب ہو گئے تھے، حکومت نہیں گری تھی لیکن نواز شریف کو نااہل کرانے میں کامیاب ہو گئے تھے، اب ان کا مطالبہ یہ کہ حکومت جانی چاہیے، یہ عمران خان تک محدود نہیں ہے، تو کیا حقیقی طور پر عمران خان کا اگر ان کے ساتھ کمپیریزن کیا جائے تو کیا یہ کامیاب ہو سکتے ہیں عمران خان کا استعفیٰ یا پھر پوری پارلیمنٹ کو لپیٹنے میں؟ جہاں تک میرے خیال میں استعفیٰ 1 مہینہ 1.5 مہینہ ہے، ہم دیکھ لیں گے، نہیں آئے گا، عمران خان استعفیٰ نہیں دے گا، اس حوالے سے یہ تو بات ابھی تک کم سے کم میرے معلومات کے حساب سے وہ کنفرم ہے کہ وہ استعفیٰ نہیں دے رہے، اور نہ ہی ان کو کہیں سے کہا گیا ہے کہ آپ اس حوالے سے کوئی استعفیٰ تیار کر لیں۔ اپوزیشن کا وہ ہم مومنٹم دیکھیں گے کہ واقعی وہ اسلام آباد آ رہے ہیں یا نہیں آ رہے، ان کا پورا زور یہی ہے کہ یہ انہوں نے آ کر سینٹ انتخابات کو ڈسٹرب کرنا ہے، اور کوئی ان کو سروکار نہیں ہے۔ یہی دھرنا پھر اس وقت لگاتے ہیں جب دھاندلی ہوئی تھی، تو حکومت کو اسی وقت چلنے نہ دیتے، 2.5 سال تک حکومت چل گئی، اب کیونکہ مارچ میں سینٹ انتخابات ہونے جا رہے ہیں، اس لیے انہوں نے اس انتخابات کو ڈسٹرب کرنا ہے، جس لیے یہ جا کر عین موقع پر یہ استعفیٰ دے دیں گے۔ اور اگر یہ اسپیکر کا ثواب دید ہوتا ہے کہ وہ کس کا کب کرتا ہے ایکسیپٹ، اس کو 150 استعفے جب اسپیکر کے پاس ہوں گے، وہ ہر روز ایک بندے کو بلائے یا 2 بندوں کو بلائے تو بھی اس کو کتنے مہینے لگیں گے، اور وہ چاہے تو سینٹ اس تک لے آئے گا۔ لیکن صرف ایک جو سب سے بڑا ہتھیار ہے وہ پیپلز پارٹی کے پاس ہے کہ وہ اگر سندھ اسمبلی توڑ دیتی ہے، کیونکہ خود سی ایم اگر استعفے منظور نہیں کرتا اسپیکر جو ان کا اپنا ہی ہے، تو پھر ایک آپشن یہ ہے کہ سی ایم خود کہہ دے کہ اسمبلیاں توڑ دو، تو اس دوران یہ ہوگا کہ بھئی کہ ہم چلیں بھی سندھ کے سینٹ انتخابات نہیں کراتے، باقی صوبوں کو کروا دیتے ہیں۔ تو آپشنز دونوں کے پاس موجود ہیں، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ عمران خان کی بنسبت اس وقت پی ڈی ایم ڈو اینڈ ڈائی کی پوزیشن میں آ گئی ہے کہ اگر ان سے کچھ نہ ہوا تو پھر سمجھے کہ وہ، جہاں تک میں سمجھتا ہوں کہ دھرنوں کی جو تاریخ ہے، چاہے وہ طاہر القادری کا پیپلز پارٹی کے خلاف دھرنا ہو، عمران خان کا ان کے خلاف ہو، نواز شریف کے خلاف، یا کچھ مہینے پہلے جو مولانا فضل الرحمان کا تھا، جو بھی دھرنے، جو بھی لانگ مارچ اسلام آباد میں حکومت گرانے کے لیے آئے وہ خالی ہاتھ گئے، آج تک کامیاب نہیں ہوئے۔ اچھا، اب تھوڑا سا مختصر آپ سے جاننا چاہوں گا، بڑی دھرنے پہ تم نے بڑی بات کی ہے، اب تھوڑی سی ایک لائٹ موومنٹ کی بات کرتے ہیں کہ جس دن پی ڈی ایم کا جلسہ اور لاہور میں تاریخی جلسے کی دعوے کیے جا رہے تھے، ایسے میں عمران خان صاحب کا جو مومنٹم تھا بڑا ریلیکس ہمیں نظر آیا، تصویریں وائرل ہوئیں کہ وہ اپنے پالتو جانوروں کے ساتھ وہاں پہ بڑے لطف اندوز ہو رہے ہیں، انہیں کھانا کھلا رہے ہیں، اور بڑا اس کو بڑی 2 طرح سے دیکھا گیا کہ ایک طرف انہیں کوئی فرق نہیں پڑتا وہ دکھایا گیا، دوسری جانب یہ بھی دکھایا گیا کہ وہ اتنے ریلیکس ہیں، اور جن کو وہ کھانا ڈال رہے ہیں تو الفاظ یہ بھی استعمال کیے گئے کہ انہوں نے یہ میسج کنوے کیا ہے کہ میرے پالتو جانور جس جگہ موجود ہیں تو میں ان کو بھی اسی طرح ٹریٹ کرتا ہوں، میں وہ الفاظ استعمال کرنا نہیں چاہتا۔ آپ کس طرح دیکھ رہے ہیں عمران خان کی اس ایکٹیویٹی کو، اتنا ریلیکس ہونا، تو وہ اپوزیشن کو کیا میسج انہوں نے کنوے کیا؟ ریلیکس ہونے کا میسج دے کر عمران خان صاحب نے یہ بتا دیا ہے کہ وہ ریلیکس نہیں ہے، عام طور پر یہی ہے، یہ مطلب پولیٹیکل جو ہمارے یہاں گیسچر جو ہیں وہ اسی لیے ہوتے ہیں، جو دکھایا جاتا ہے وہ اصل میں ہوتا نہیں ہے۔ آپ دیکھ لیں پرویز مشرف اپنے استعفیٰ سے 2 گھنٹے پہلے کہہ رہا تھا کہ میں استعفیٰ نہیں دے رہا، اور 2 گھنٹے کے بعد قوم سے خطاب میں انہوں نے سب چیزیں چھوڑ دی تھی۔ تو یہ ہمارے یہاں یہ ہوتا ہے، یہ دکھا کر عمران خان صاحب نے یہ میسج، کم سے کم جو میں نے چیزیں آج تک آبزرو کی ہیں پولیٹیکلی، کہ بتایا ہے کہ وہ پریشر میں ہیں۔ اور اب رہی بات یہ کہ
ایک چیज़ हम देखें, PDM का पहले जलसे से लेकर उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंसेस देखें, उनके इल्ज़ामात देखें, उनका जो पॉइंट ऑफ व्यू होता है वो सबका सामने. हुकूमत की तरफ से जो सबसे बड़ी जो गैर जिम्मेदाराना बात होती है, जो वो ये जो मैंने फील की है कि वहाँ से जो इल्ज़ाम आता है यहाँ से एक ही जवाब आता है कि NRO नहीं देंगे. वो कहते हैं बिजली इन्होंने महंगी कह दी, ये देखें NRO नहीं देंगे. वो कहते हैं मुल्क में बदहाली होगी, मुआशी बहरान आ गया, ये कहते हैं NRO नहीं देंगे. यहाँ आकर हम जायज़ा लेंगे तो हुकूमत कहीं ना कहीं कम पड़ जाती है. भाई आप उनके बात का जवाब उधर से दे, बताएं कि आपने क्या मुआशी इनकलाब लाए हैं. आप बताएं कि आपने बेरोज़गारी किस हद तक कम की. जो इल्ज़ाम लग रहा है उसका जवाब सिर्फ इनके पास एक ही, कि NRO नहीं देंगे. लेकिन प्लेटफॉर्म तो ठीक नहीं है ज़रारी साहब, जिस प्लेटफॉर्म पर ये भी बात कर रहे हैं PDM वाले भी, इस पर भी आपकी तरफ मैं आता हूँ. एक अब मैं आपसे और जानना चाहूँगा इस बात को भी, जैसा आपने शुरू में कहा था कि हुकूमत इस धरने को, इस जलसे को मरने नहीं दे रही, ख़त्म होने नहीं दे रही. ठीक इसी तरह क्या हुकूमत एक प्रमोशनल कैंपेन चला रही है अपोजिशन के लिए कि जब भी कोई मामला होता है तो एक अपोजिशन के लिए एक कैंपेन चलाई जाती है, जैसा अब नज़र आ रहा है केसेस बनना शुरू हो गए कि जी वो जंगला टूट गया तो केस हो गया, कोविड की SOP की खिलाफ वर्जी की गई है तो अब वज़रा के ऊपर जो है वो अपोजिशन पे केसेस बनना शुरू हो गए, अदालतों में जाएंगे, मीडिया ट्रायल. मतलब क्या हुकूमत क्या चाहती क्या है? हर किसी को एक तो वो उनको सिंपैथी वोट दिलवाना चाहती है नून लीग वालों को या PDM वालों को कि जी अब उनके खिलाफ केसेस बन रहे हैं, तो जैसे आपने कहा कि 6 सुर्खियों में खबरें बनती जा रही हैं. हुकूमत क्या उनके लिए रास्ता आसान कर रही है? सुर्खियों में खबरें भी काम बन रही हैं. आजकल तो अखबारात पूरा पहला सफाई इश्तारात से भर दिया जाता है और सवाए लोगों के, बाकी तो अखबार में कोई ख़बर ही नहीं है, फिर आपको अंदर जाना पड़ता है. दूसरी चीज़ ये है कि इस मौजूदा मामले में मैं समझता हूँ कि अगर आप हम इनिंग की बात करें तो मैं हुकूमत को वोट दूंगा कि हुकूमत बहुत अच्छा प्ले कर रही है. वो इसलिए क्योंकि सारी मीडिया, सारे अवाम इन PDM और इन इस्तीफ़ों और इन लॉन्ग मार्च, इन धरनों, इस चीज़ में फंसे हुए हैं. हुकूमत उनको जवाब दे रही हैं. असल इश्यूज़ जो हैं वो पीछे चले गए, जिसका फ़ायदा इमरान खान की गवर्नमेंट को मिल रहा है कि लोग अब उनसे ये नहीं पूछ रहे. अभी शायद समरी भी आ गई कि एक आध दिन में ये 5-6 रुपये पेट्रोल भी बढ़ाने जा रहे हैं और बिजली भी बढ़ा चुके हैं, लेकिन वहाँ से कोई चीख पुकार नहीं आ रही. तो इसका फ़ायदा PTI की हुकूमत ज़रूर उठा रही है. लेकिन इस सारे मामले में जहाँ तक केसेस का ताल्लुक है तो ज़ाहिर है वो प्रेशर तो देंगे. ये पूरी इनकी कोशिश होगी. शेख रशीद को लगाने का मकसद जो है वो मेरे नज़र में 2 आ रहे हैं. एक यही है कि अपोजिशन को एक ऐसा बंदा दे दिया गया जो हर किस्म के हालात को फेस कर लेगा और मीडिया को भी वो फेस करने की सलाहियत रखते हैं. शेख रशीद साहब बहुत सीजनड पॉलिटिशियन हैं, उनको पता है कि मामला किस तरह डील होते हैं. तो एक तो ये उनको वो बंदा दे दिया है जहाँ से जिनका बिलाल भुट्टो साहब नाम नहीं लेते, वो उनसे उस हवाले से बात नहीं करना चाहते, तो एक तो सख्त बंदा दे दिया है. और दूसरा ये शायद एजाज शाह साहब को तब्दील करके ये भी एक मैसेज दिया गया है कि इस अगर कहीं कोई सिस्टम का कोई मामला या अगर शेख रशीद का फेलियर होता है या शेख रशीद इसको सही अंदाज में टैकल नहीं कर पाते, तो फिर ये तासुर नहीं जाना चाहिए कि ये भी कोई सिलेक्टर्स की तरफ से था, क्योंकि एजाज शाह के हवाले से इस तरह का तासुर मौजूद था कि वो सिलेक्टर्स की तरफ से हैं. तो शायद उस नाकामी को बचाने के लिए भी ये हो सकता है. लेकिन ये हमारा तजिया यकीनन कबल वक्त है. अब 1.5 महीना है, उसके बाद पता लगेगा कि हालात किस तरफ जा रहे हैं. बहरहाल जैसे आपने कहा कि अब 1.5 महीना और ये तो वक्त ही बताएगा कि क्या होने वाला है. एक छोटा सा ब्रेक लेंगे. जब ब्रेक के बाद वापस आएंगे तो प्रोग्राम में डिस्कस करेंगे ख़वातीन के हवाले से कि ख़वातीन को जिस तरह हम देख रहे हैं कि पाकिस्तान में खुसूसी तौर पर जो है वो हरासा किया जा रहा है नौकरियों के हवाले से, किसी और हवाले से भी. आखिर ऐसा कब तक चलता रहेगा? और अपोजिशन की जो शोर शराबे की हमने इस अपने पार्ट में हिस्से में बात की है, ये तो अब आने वाला वक्त बताएगा कि हुकूमत पाकिस्तान के लिए कितना टफ टाइम होगा, शेख रशीद कितने मज़बूत साबित होंगे इमरान खान के लिए. एक मुख्तसर ब्रेक और ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे प्रोग्राम को चेंज करेंगे. क़याम पाकिस्तान से लेकर अब तक हुक्मरानों ने पाकिस्तान की तरक्की में क्या किरदार अदा किया? माजी के हुक्मरानों ने पाकिस्तान की तरक्की में संवार पैदा किया या फिर बिगाड़?
वेलकम बैक। और ब्रेक से पहले हम बात कर रहे थे पीडीएम के होने वाले उस जलसे के हवाले से जिसने तारीख रकम तो की, लेकिन किसके लिए? क्या हुकूमत के लिए या फिर ख़ुद अपने लिए? पीडीएम के जलसे में हमें ज़बान बहुत मुख्तलिफ नज़र आई और लोगों का जो हुजूम था, जैसे ख़ुद ज़दाई साहब ने कहा कि लोगों के होने से फ़र्क नहीं पड़ता, उस बात से फ़र्क पड़ता है जिस बात की अहमियत होनी चाहिए। बहरहाल वो अहमियत हमें अब तक इमरान खान की जानिब नज़र नहीं आ रही है कि इमरान खान साहब अपोजिशन को या पीडीएम को किसी किस्म की अहमियत दे रहे हैं। अब हम प्रोग्राम में बात करेंगे ख़वातीन के हवाले से, हम बात करेंगे ख़वातीन को हरासा करने के हवाले से। इस वक्त स्क्रीन पर जो फुटेज चल रही है, ये फुटेज है एक लाहौर के बड़े मारूफ कारोबारी शख्स की, और आप देख सकते हैं कि गाड़ी के अंदर ये शख्स, ये जो कारोबारी शख्स है, ये गाड़ी चला रहा है और इसके पीछे एक खातून बैठी हैं जो मुस्तकिल तौर पर अपने लिए नौकरी की बात कर रही है। वो क्या बात कर रही है, पहले थोड़ी सी आपको वो गुफ्तगू सुनाते हैं। जॉब के बारे में आपसे जो बात कर रही थी, जॉब किस चीज़ की और क्या है, आप उसके बारे में बात करें। पर्सनल सेक्रेटरी की जॉब है, लेकिन ज्वाइनिंग के बाद तुम्हारा जो डेजिग्नेशन है ना, वो पर्सनल सेक्रेटरी का नहीं होगा, फिर ऑफिस इंचार्ज का होगा। पर्सनल सेक्रेटरी में रिलेशनशिप जस्ट मेरे साथ ही है। सही। तो और ज़ाहिर ऑफिस जब ज्वाइन करोगी सैलरी एडवांस मिल जाएगी। तो घबराई क्या? पापा बहुत ज़्यादा बीमार हैं जिनकी वजह से मैं जॉब करना चाह रही हूँ। मेरी मम्मा ज़ईफ़ हो चुकी हैं। मेरी एक बेटी की उम्र 7 साल है और 3 साल का बेटा है। जॉब ना होने की वजह से फिर मेरे बच्चों की पढ़ाई काफ़ी स्टॉप हो गई थी, फिर हस्बैंड भी नहीं थे साथ, तो अब काफ़ी अरसे बाद मैंने फिर बच्ची को स्कूल में वो किया है। वो काफ़ी नीडी हूँ जॉब की, वालिद का भी है, वालदा भी है मेरे ऊपर, और 2 बच्चों का भी साथ है, तो जिम्मेदारियाँ जी जिम्मेदारियाँ काफ़ी हैं। अच्छा वक्त आप आया तो हटा दो। तो आप शर्माती मत हो। तो तो अरे कहा तो था कि रिलेशनशिप, मतलब रिलेशनशिप में समझी नहीं। मुझे तो जॉब की वो थी ना नीड के मैंने जॉब के लिए आना है, तो सेटिस्फाई लिखा हुआ था। किस तरह का सेटिस्फाई और रिलेशनशिप? किन चीज़ों से? मतलब फर्स्ट टाइम बंदा इस तरह आए और अपनी मजबूरी में काम के लिए, जॉब के लिए, मतलब मेरा बिल्कुल भी ऐसा माइंड नहीं था कि ऐसा कुछ होगा या इस वजह। अच्छा तो तुम नहीं हो उसके लिए प्रिपेयर? मतलब आपसे तो जॉब के लिए आई थी ना मैं, आपने कहा जॉब मतलब शायद जॉब हो जाएगी क्योंकि मेरे जॉब वालिद तो साहब जो है ना आहिस्ता मेरे वालिद साहब काफ़ी बीमार हैं। जॉब तो जब ज़ाहिर मैंने तुमसे लिखा था कि आज सेटिस्फाई करोगी तो कल से ज्वाइनिंग होगी। सेटिस्फाई मतलब शादीशुदा रह चुकी हो ना? हाँ, वो तो शादीशुदा रह चुकी। मेरी असल में बहुत कम एज में शादी हुई थी, तो इस वजह से मैं कुछ ज़्यादा समझदार भी नहीं हूँ, थोड़ी बावली सी टाइप की हूँ। बाहर निकली नहीं ना कभी। फर्स्ट टाइम ऐसा हुआ, मेरे पापा की तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब है, तो जॉब के लिए मैं निकली कि बच्चों का भी तो खर्चा कर मैं तो सकूं। बता रहा हूँ तुम्हें रिलेशनशिप के लिए तैयार नहीं। तो आप मुझे समझाएं ना, खुल के समझाएं ताकि रिलेशनशिप ऐसे तो नहीं होगा। तो कैसे होगा फिर? देखिए सर, मुझे ना थोड़ा तो फिर आई क्यों? जॉब के लिए आई थी मैं। आफ्टर रिलेशनशिप है जॉब। आफ्टर रिलेशनशिप जॉब के लिए ये सब कुछ करना क्या ज़रूरी है? जॉब तो कल से मिल जाएगी। तो मुझे उसके लिए ये सब कुछ करना ज़रूरी है। तो ये सब कुछ करने के बाद ही मुझे काम मिलेगा आपके साथ रिलेशन में इस तरह के दे देना जॉब। फिर आपको सोच के बताती हूँ, मैं थोड़ा कंफ्यूज्ड हो रही हूँ। तुम फिर आओगी, मेरी कोई वो नहीं होगी ना। अब तुम जाओगी तो मेरी कोई गारंटी नहीं है कि मैं तुम्हें दूंगा कि नहीं दूंगा। रिलेशनशिप के लिए थोड़ा सा टाइम देते हैं सोचने के लिए, कि मैं तो अपनी मजबूरी में आई थी कि आप शायद। टाइम वेस्ट हुआ ना। किसका? तो मेरा भी तुम्हारा भी।
अभी मुझे मेरे पापा का इलाज करना है तो उसका एडवांस देंगे? हाँ मिल जाएगा। कब? कल। कल जॉब और कल ही मिलेगा? ऑफ कोर्स। सर क्या? मुझे थोड़ा प्रॉब्लम में हूँ और मैं थोड़ा टेंशन में आई थी। तो फिर मैं कर देता हूँ, लेकिन मेरी कोई गारंटी नहीं है। देखा आपने कि किस तरह ये गुफ्तगू है, और ये वो गुफ्तगू है जिस पे नाज़िबा अल्फाज इस्तेमाल किए गए। किस तरह ये शख्स गाड़ी चलाता है, गाड़ी चलाते हुए इस मासूम लड़की को, खातून को हरासा करता है, नौकरी का झांसा देता है, और हमारी मासूम ख़वातीन जो मजबूर होकर घरों से बाहर निकलती हैं वो इन दरिंदों के भेद चढ़ जाती हैं, इनकी हवस का शिकार हो जाती हैं, इनकी हवस का निशाना बन जाती हैं। क्योंकि मजबूरी के आगे ये दरिंदा सिर्फ इंसान जो किसी भी तरह इंसान कहलाने के काबिल नहीं हैं, और किस तरह मजलूम लड़कियों का इस्तेमाल करते हैं, उनका इस्तेहसाल करते हैं। किस तरह आपने देखा कि ये शख्स गाड़ी चलाता है, गाड़ी किसी जगह पर रोकता है, फ्रंट शीशे को कवर करता है किसी कवर के साथ, और फिर पीछे आके बैठता है। ये फुटेज में भी आपको नज़र आ रहा होगा कि ये शख्स पीछे आके बैठता है, पीछे आके फिर गलत अल्फाजों का इस्तेमाल करता है, और इस खातून की मजबूरी से फ़ायदा उठाने के लिए हर मुमकिन ऑफ़र उसे देता है। और साथ आप देख सकते हैं कि फिर ना सिर्फ नाज़िबा अल्फाज का इस्तेमाल किया जाता है, बल्कि गैर ज़रूरी जो अल्फाज हैं ना सिर्फ उनका इस्तेमाल किया गया, बल्कि ऐसी हरकत भी की गई जो नहीं होनी चाहिए थी। इस पर बात करने के लिए मेरे साथ मौजूद हैं स्टूडियो में ज़ुहैब ज़रदारी साहब। ज़रदारी साहब, आपने फुटेज देखी, आप क्या कहिएगा कि इस तरह के दरिंदों के ख़िलाफ़ हुकूमत को क्या कार्रवाई करनी चाहिए? हुकूमत पंजाब सिर्फ बिल बनाने तक तो महदूद है, हुकूक निस्वा की बात तो की जाती है, शरी मज़ारी की वजारत की बात तो की जाती है, तो फिर ये किस लिए बनाई हुई है जब एक खातून को इंसाफ नहीं मिल सकता? रियासत मदीना में जब तक, नाउज़ुबिल्लाह मुझे लफ्ज़ इस्तेमाल करते हुए, मैं रियासत मदीना का लफ्ज़ इस्तेमाल करना नहीं चाहता, मैं बार बार कहता हूँ, लेकिन पाकिस्तान में कब तक जिस्म का इस्तेमाल करने के बाद एक मासूम औरत को नौकरी लेना पड़ेगी? ये कब तक होता रहेगा? कब तक इस तरह के वजीर, इस तरह के कारोबार और इस तरह की कारोबारी शख्सियत इस तरह की ख़वातीन का इस्तेमाल करते रहेंगे? क्या कहिएगा? साकिब साहब, पहले बात तो आपने जिस तरह कहा कि शरी मज़ारी साहब, उनके जो इंसानी हकूक़ की वजारत है, उनके पास कलमदान है, तो उसका क्या रोल है? उनके हवाले से तो कल आपके प्रोग्राम में जैकब आबाद से ताल्लुक़ रखने वाली नायब उमरानी जो थी, जिनके 4 फैमिली मेम्बरान को कत्ल कर दिया गया, और वो शरी मज़ारी के ऑफिस के धक्के खा रही हैं, और जिस दिन इंसानी हकूक़ का आलमी दिन था उस दिन वो उनके ऑफ़िस में गई तो उनको तज़लील का निशाना बनाकर निकाल दिया गया। तो इंसानी हुकूक के वज़ीर की ये हालत है जो आपके सामने भी बयान हो चुकी है। और ये जहाँ तक बात पंजाब के इस कानून साजी में है, तो कानून साजी तो चारों सूबों में इस हवाले से बनी हुई है, लेकिन मामला इम्प्लीमेंटेशन का है, वहाँ अमल दरामद हो नहीं रहा उन कानून पर। दूसरा ये कि ये जो हम इस मामले को जो देखें तो ये हमारी सोसाइटी का एक बहुत बड़ा अलमिया है। हमारी सोसाइटी के अंदर मजबूर औरत को या लड़की को जब कोई जॉब चाहिए या किसी भी तरह से वर्क प्लेस जो उसको हिरासमेंट होती है, तो वो यकीनन एक बड़ी ख़तरनाक सूरत हाल वो अख्तियार कर चुकी है। हाँ, ये मेरे ख़्याल में चीज़ें हम देखें तो ये शुरू से ही होती हुई आ रही है, लेकिन आजकल डिजिटल मीडिया के आने से वो बहुत सारी चीज़ें रिपोर्ट हो रही हैं। और दूसरी बात कि उन ख़वातीन में अब ज़्यादा हिम्मत आ गई है, जिसकी वजह से उन चीज़ों को वो एक्सपोज़ कर रही हैं। ये वीडियो भी यकीनन ये 2 ही उसमें सवार हैं, एक वो जो बिज़नेसमैन है और एक वो खातून है। तो मेरे ख़्याल में वो खातून ने ख़ुद वो वीडियो बनाई है, जो भी एक हिम्मत का काम है, और उन्होंने वो हिम्मत करके वो सारी चीज़ें बनाई हैं। और मैं समझता हूँ कि वो आखिरी हद तक जो उनकी उस हरकत को बर्दाश्त करने का भी मेरे ख़्याल में सबब यही होगा कि वो उसको एक्सपोज़ करना चाहती होगी, तब उसलिए वो उन चीज़ों को उसने रिकॉर्ड भी किया है। तो ये अलमिया हमारी सोसाइटी में मौजूद है, क्योंकि उसके बहुत सारे एलिमेंट्स हैं, उसके बहुत सारे महरक़ात हैं, गुरबत है, लोगों की ज़रूरत, जो हमारा अशराफिया है वो लोगों की ज़रूरियात का नाजायज़ फ़ायदा उठाता है। अगर ऐसा ही है तो ज़रदारी साहब, आप बड़ी ज़बरदस्त बातें कर रहे हैं, हमने कानून की बात की है, कानून शिकनी की हम बात करते हैं बार बार, तो फिर हुकूमत जिस्म फरोशी को एक लाइसेंस दे दे बाकायदा तौर पर। कोई भी खातून जो समझती है अपने आप को मजबूर है, वो कम से कम ऐसे दरिंदों का शिकार बनने से बेहतर है
کہ وہ جسم فروشی کے ذریعے ہی اپنا گھر بار چلا لے جب تک کہ درندے بیٹھے ہوئے ہیں. اور چاہے اس میں کوئی بھی, اس سے پہلے ہم نے شیخ رشید صاحب کی تصاویر بھی ویڈیو وائرل ہوتے ہوئے دیکھی, تصاویر وائرل ہوتے دیکھی ہے, کس کس کے انگلیاں اٹھائیں, کس کو محفوظ کریں, کون سی بیٹی مجھے بتا دیں آپ محفوظ ہے. پھر جب اس طرح ہمیں نظر آتا ہے کہ لوگوں بچیوں کے ریپ کیے جاتے ہیں, معصوم بچیوں کے ریپ کیے جاتے ہیں, تو ایسے ہی لوگ ہیں. اور اس وقت جو لوگ مجھے دیکھ رہے ہیں, سن رہے ہیں, یہ فوٹیجز ساتھ ہمارے چل رہی ہیں, اس درندے کو پہچانیے. یہ درندہ جہاں بھی ملتا ہے, اس کی اپنی ماں بیٹیاں شاید اس سے محفوظ نہیں ہوں گی کہ جو نوکری کا جھانسا دے کر اس طرح کی معصوم خواتین کو پریشان کرتا ہے. آپ بات کریں زرداری صاحب کے قوانین پر امپلیمنٹ نہیں ہو رہا, کون کرے گا؟ حکومت کا کام ہے کرنا, آپ کا یا میرا کام ہے؟ آخر کیسے ہوگا؟ اگر یہ خاتون ہمت نہ کرتی تو شاید اس کو مار دیا جاتا, اگر پکڑی جاتی تو پھر یقیناً یہ میں نے کہا نا, وہ ہمت کا کام کیا ہے انہوں نے. اور ایک تو انہوں نے یہ ہمت کی کہ وہ پوری ویڈیو انہوں نے بنائی, اس کے بعد بڑی ہمت تو یہ تھی کہ وہ بندہ آتا ہے اور ان کے ساتھ نازیبہ حرکات کرتا ہے, وہ بھی اس کو برداشت کر رہی ہے صرف اس وجہ سے کہ تاکہ اس کو ایکسپوز کر سکے. تو بالکل انہوں نے ہمت کا کام کیا ہے. اور جہاں تک آپ کہہ رہے ہیں کہ حکومت نے امپلیمنٹ کرنا ہے, تو حکومت کی بات وہ میں کہے گا نا, شیریں مزاری کہ آپ کے سامنے وہ معاملہ ہے کہ جب حکومتی عملدار جو ہیں وہ اس طرح کی چیزیں کرتے ہوں. ہمارے ہاں سیاستدان تو رات کو 3 بجے تنظیم سازی کے چکر میں جا کر جہاں وہ ان کو لطر پڑتے ہوں, تو وہ ساری چیزیں ہمارے سامنے, پوری سوسائٹی ہماری ایک بدنما چہرہ رکھتی ہے. یہ ایک بڑے انقلاب کے بعد ہی جا کر ہمارے حالات بہتر ہو سکتے ہیں. اس پر ابھی یہ آ گیا ہے, چلے یہ ایکسپوز ہو گیا ہے, آپ مجھے بتائیں اس پر کیا ہوگا, کون سی FIR ہوگی, اس پر کون سی چیزیں؟ اشرافیہ ہے, اس کے پاس کروڑوں روپے ہیں, وہ پولیس کو بھی خرید سکتا ہے, وہ قانون کو بھی خرید سکتا ہے, آگے چل کر اس لڑکی کو پریشرائز کر سکتا ہے, اس کی فیملی کو پریشرائز کر سکتا ہے. یہ ایک نہیں, اس طرح کے ہزاروں واقعات ہمارے ملک میں ہوتے ہیں اور آگے چل کر وہ دب جاتے ہیں ان پر, کیونکہ قانون اس صحیح معنی میں حرکت میں نہیں آتا. یہ تو ایک ایسی چیز ہے کہ آفر کر رہا ہے, ہراس کر رہا ہے, یہاں تو بچیوں کے ریپ کر کے ان کو قتل کر دیا جاتا ہے, معصوم بچیوں کو, کہ کوئی کسی عمر کی خاتون محفوظ نہیں ہے. سندھ ہو, پنجاب ہو, بلوچستان, KP, ہر جگہ پورے پاکستان سے اس طرح کے واقعات آتے ہیں. 1-2 واقعات ہوئے, زینب والا معاملہ قصور میں ہوا, اس کو بڑا ہائی لائٹ بھی کیا گیا, لیکن اس کے باوجود اس کے بعد پتہ نہیں کتنے اس طرح کے کیسز رپورٹ ہوئے, لیکن اب کسی کو سزا نہیں آئی. اب جب سزائیں نہیں ہوں گی, جب آپ کا اسپیڈی ٹرائل نہیں ہوگا, آپ کا جوڈیشل سسٹم اتنا ویک ہوگا, آپ کے پاس پولیس کی انویسٹیگیشن اس طرح کے سے نہیں ہوتی, نہ فورنزکلی, نہ کوئی جدید طریقوں سے اس میں ہو رہی, تو اس سارے صورتحال جب اس طرح کی حالتیں ہوں, تو اس طرح کی سوسائٹی میں اس طرح کے معاملات ہر روز ہوں گے. یہ ایک چیز ہے جو میرے اور آپ کے سامنے رپورٹ ہوئی ہے. اس طرح کے ہر روز سینکڑوں واقعات پورے پاکستان میں ہوتے ہیں, لیکن وہ لڑکیاں یا تو سوسائٹی کے پریشر کی وجہ سے, فیملی کے پریشر کی وجہ سے, یا اپنی مجبوری کی وجہ سے دبا جاتی ہیں اور وہ بیان نہیں کرتی ہیں, بلکہ بہت ساری لڑکیاں کمپرومائز کا شکار ہو جاتی ہیں صرف پیٹ کے لیے, روزی کے لیے. وہ پھر اپنا جسم ایسے درندوں کے حوالے کر دیتے ہیں. جیسے آپ نے کہا کہ یہ قانون جو ہے وہ اپنے معاملات دیکھ رہا ہے, چیزیں ہیں, سزائیں نہیں مل رہی ہیں. زینب کا ذکر آپ نے کیا, معصوم زینب کا جب بھی ذکر ہوتا ہے تو وہ بچی معصوم پری, ہماری ہوا کی بیٹی ہماری آنکھوں کے سامنے آ جاتی ہیں. یہ کیسے ہوگا؟ حکومت کے پاس وقت ہوگا تو کچھ ہوگا زرداری صاحب. حکومت کو الٹے سیدھے کیسز بنانے سے فرصت نہیں ہے. اپوزیشن کے پاس بکواس کرنے کے علاوہ, معذرت کے ساتھ الفاظ استعمال کر رہا ہوں, کہ ان کے پاس وقت نہیں ہے. جب عدالتوں کو یہ زرداری, یہ نواز شریف, یہ مریم نواز, یہ عمران خان, یا پھر پتہ نہیں کون کون جتنے بھی یہ نام نہاد سیاستدان ہیں, ان سے موقع ملے گا تو کسی مظلوم کا کیس سنا جائے گا, ان سے موقع ملے گا تو پولیس کو موقع ملے گا, کسی کو جا کے گرفتار کرے گی. جب تک یہ بیٹھے ہوئے جتنے بھی میں لفظ استعمال کر رہا ہوں, نام نہاد سیاستدان, جب تک ان سب کے گھروں میں اس طرح کی وارداتیں نہیں ہوں گی, نہ یہ قانون زندہ ہوگا, نہ انصاف زندہ ہوگا. جاتے جاتے ہی جاننا چاہوں گا حکومت پاکستان کو, حکومت پنجاب کو, حکومت سندھ کو, تمام صوبوں کی حکومتوں کو کیا کرنا چاہیے؟ کیا انہیں یہ انتظار کرنا چاہیے کہ ان کی اپنی ماں بیٹیاں نوکری کے لیے باہر جائیں, اس طرح کے درندوں کا سامنا کرنا پڑے, اللہ نہ کرے, تب انہیں خیال آئے گا, تب یہ جاگیں گے؟ یا جب تک انہیں عورت بنا کے باہر نہیں بھیجا جائے گا انہیں عقل نہیں آئے گی؟ ڈاکٹر صاحب, آپ کے اس بات کو میں اس طرح سے تھوڑا آگے لے جاؤں گا کہ جس طرح آپ نے کہا کہ یہ سارے پارلیمنٹ کے لوگ بھی, تو ان کا بھی کام یہی ہے. عمر جلیل صاحب بہت بڑے رائٹر ہیں, سندھی کے بھی رائٹر ہیں, اردو میں بھی بہت زیادہ زبردست لکھتے ہیں. انہوں نے ایک بار کہا تھا ایک پروگرام میں
کہ اگر کاروکاری یعنی کہ اس کو اگر جائز قرار دیا جائے تو پھر تو پہلے تمہاری پوری پارلیمنٹ ہی اڑ جائے گی، سب کے سب پھر اس میں مارے جائیں گے. تو ہمارے خود لا میکرز کی حالت یہ ہے کہ وہ خود ان کاموں میں انوالو ہیں. اور جہاں تک اس طرح کی جب بات آتی ہے کہ قانون پر امپلیمنٹ کیسے ہوگا، یہ ساری چیزیں کیسے ہوں گی، میں اس حوالے سے ہمیشہ جتنے بھی دوست مجھ سے پوچھتے ہیں میں ایک واقعہ ان کو بتا دیتا ہوں، کیونکہ وہ میری آنکھوں کے سامنے کا ہے تو اس لیے وہ میں اس کو کوٹ کرتا ہوں. میں 2018 میں ایران میں گیا ہوا تھا. وہاں پتہ چلا کہ کوئی ایک ہے جولر، وہاں ڈکیتی کی ہے 3 ڈاکوؤں نے اور اس جولر کو مار دیا ہے انہوں نے. اور وہاں ایران کے اندر آپ جائیں چاہے ٹھیلا لگا ہو لیکن اس کے پاس CC کیمرے لگے ہوتے ہیں، ہر جگہ CC کیمرے لگے ہوتے ہیں. وہ 2-3 دنوں میں آئیڈینٹیفائی ہو کر وہ گرفتار ہو گئے کہ یہ تینوں جو تھے وہ ڈاکو کون سے تھے. ان کو پکڑا گیا، ان کو لایا گیا اسی شاپ کے سامنے، اور اسی شاپ کے سامنے وہاں کھڑا کر کے وہاں اعلان کیا گیا کہ وہ تینوں ڈاکو جنہوں نے اس جولر کو مارا اور ڈکیتی کی تھی پکڑے گئے، ابھی ان کو سزا دی جائے گی. اسی دکان پر کرین پر ان کو لٹکا کر پھانسی دی گئی اسی جگہ پر. 3 دن کے اندر آپ کے پاس ایسا نظام آ جائے تو یہ سب چیزیں ہو سکتی ہیں. سب سارا جو ہے وہ آپ کا سماج ہے وہ اچھا ہو جائے گا. اور سزائیں جب تک نہیں ہوگی آپ کے پاس تو صورتحال یہ ہے کہ اگر کوئی کسی کا مرڈر بھی ہو جائے تو سالوں سال کیس چل رہا ہوتا ہے، یا تو بے گناہوں کو پھانسی دی جاتی ہے یا پھر جو گناہ گار ہے وہ پہلے ہی دن سے بیل پر رہا ہو جاتا ہے. بہت شکریہ زیب زرداری صاحب، آپ اپنے تفسیر تجزیے سے ہمیں آگاہ کر رہے تھے اور بڑی زبردست گفتگو رہی جس پہ ہم نے PDM کے حوالے سے بات بھی کی، ساتھ ہم نے بات کی خواتین کو ہراساں کرنے کے حوالے سے بھی. پروگرام کا وقت یہاں ختم ہوا جاتا ہے اور مجھے بڑے افسوس کے ساتھ یہ کہنا پڑ رہا ہے اور جاتے جاتے ضرور کہوں گا کہ یہ جو درندہ ہے جس کی تصاویر ہم نے آپ کو دکھائی، جس کی ویڈیو ہم نے آپ کو دکھائی ہے، اس کو جتنا آپ وائرل کر سکتے ہیں اس کو وائرل کریں تاکہ یہ درندہ نہ صرف اپنے منطقی انجام تک پہنچے، اپنے گھر میں بھی اس کو شرمساری کا سامنا کرنا پڑے. اگر اس کی اہلیہ ہے، اگر اس کی بیٹی ہے تو وہ اس کو دیکھے اور دیکھ کے اس کو شرمندہ کرے، اسے اندازہ ہو کہ اس نے کیا حرکت کی ہے. کب تک اس طرح کی مظلوم خواتین جو نوکری کے لیے، اپنے گھر بچانے کے لیے، اپنے بچوں کا پیٹ بھرنے کے لیے، اپنے والدین کی کفالت کرنے کے لیے گھروں سے باہر نکلتی ہیں، ان پر اس طرح کے تشدد اور اس طرح کے نازیبہ الفاظ اور نازیبہ حرکات کا انہیں سامنا کرنا پڑے گا. ہراساں کرنے والے یہ لوگ جب تک اس معاشرے میں دندناتے پھرتے رہیں گے تب تک نہ جانے کتنی اور معصوم حوا کی بیٹیوں کے ساتھ اس طرح جو ہے وہ غلط کاری ہوتی رہے گی. نہ صرف ان کو ہراساں کیا جائے گا، ان کی عزتوں سے بھی کھیلا جائے گا. اب دیکھنا یہ کہ حکومت پاکستان کیا اس پہ حکمت عملی اختیار کرتی ہے اور کس طرح اس درندے کو سلاخوں کے پیچھے لا کر منطقی انجام تک پہنچاتی ہے. مجھے یہاں زیب زرداری صاحب کے ساتھ دیجیے اجازت. اللہ نگہبان. ورلڈ ٹی وی، سب پہ نظر، اندر کی خبر.